अस्सलाम वालेकुम। आप लोग बार बार सवाल कर रहे हैं चैनल पे आके कि उम्रा कब खुलेगा, उम्र के बारे में बताएं, क्योंकि आप मेरा बैकग्राउंड जानते हैं। हमारा जद्दा में ऑफिस है, मदीना में है, मक्का में है, और हम लोग उम्रा के हवाले से अपना जो खिदमात होती है वो अंजाम दे रहे होते हैं। मैंने आपको जवाब दिया कि उम्रा जो है वो अप्रैल में आप पता करें, अप्रैल में हो सकता है कि खुल जाए। लेकिन मैं आप लोगों को आज इस वीडियो के ज़रिए तफसील देना चाह रहा हूँ, मुकम्मल तफसील। सही बुखारी में है, अबू सईद से रिवायत है कि आप हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि याजूज और माजूज के ज़हूर के बाद भी खाना काबा में हज और उम्रा होता रहेगा, जारी रहेगा। और आगे वो फरमाते हैं, सही बुखारी में एक जगह और है, एक और हदीस है कि क़यामत कायम नहीं होगी जब तक हज खाना काबा में तर्क ना कर दिया जाए। इंग्लिश में बोलेंगे तो हज को कैंसिल ना कर दिया जाए। जिस साल हज कैंसिल कर दिया जाएगा उसका मतलब होगा कि फिर योम हिसाब हमारे सर पे आ चुका है। मतलब इस पर भी लोग एतराज करते हैं कि आप कहते हैं मेरे सर पे आ गया, मतलब अपकमिंग इवेंट बिल्कुल करीब आ चुका है, जजमेंट डे। कुरान शरीफ में अल्लाह फरमाते हैं कि बैतुल मामूर की कसम कि खाना काबा के ऊपर फरिश्ते मुतवातिर आते हैं। बैतुल मामूर अल्लाह का घर जो 7वें आसमान के ऊपर है, ठीक खाना काबा के ऊपर, बिल्कुल इसको आप जीरो से लें, खाना काबा के बिल्कुल ठीक ऊपर 7वें आसमान पे अल्लाह का तख्त है, अल्लाह का घर है, जिसको बैतुल मामूर कहते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ऊपर गए, आसमान पे गए, 7वें आसमान पे गए, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम उनके साथ थे, और हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बैतुल मामूर दिखाया। आपने पूछा कि ये क्या है, ये कौन सी जगह है? तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बताया कि ये बैतुल मामूर है। यहाँ पर 70,000 फरिश्ते रोजाना इबादत करने के लिए आते हैं, और जब ये 70,000 फरिश्ते इबादत अपनी कर लेते हैं और चले जाते हैं, तो फिर ये 70,000 वापस नहीं आते, बल्कि नया दस्ता आता है, नई खेप आती है फरिश्तों की। तवाफ रुकने की बात कर रहा हूं, काबा के गिर्द तवाफ है, वो उसमें सिर्फ और सिर्फ इंसान का तवाफ इंसानों के हाथ में हो सकता है, लेकिन जिन और परिंदों का तवाफ हमारे हाथ में नहीं है, वो जारी रहेगा, वो शामिल नहीं कर रहा हूं। और याद रखिएगा, जब सस्पेंशन होगी, जब कैंसलेशन होगी हज की, जिस साल भी ये होगी, तो उस वक्त से लेकर ईसा की नज़ूल तक का वक्त अहले इस्लाम के ऊपर ज़्यादा बेहतर नहीं होगा। अरबों का तो कोई पुरसाने हाल नहीं होगा, लेकिन मुसलमानों के लिए भी सख्त होगा। और यूँ समझ लीजिए कि अहले यहूद शायद इसी वक्त का इंतज़ार कर रहे हैं। ये उनके लिए मैसेज है, ये पैगाम है, इसमें उनके लिए पैगाम छुपा हुआ है। उसके बाद के वाक़यात बता रहा हूँ आपको, जिसके अंदर जो मालूमात है, जो बताया गया है, सिर्फ आपके सामने पेश कर रहा हूँ, सब मेरे अल्फाज नहीं है। उसके बाद होगा ये कि मस्जिद अक्सा को शहीद किया जाएगा। मस्जिद अक्सा की जब आज हम हालत देखते हैं, जब उस वक्त ये बात हुई थी, तो उस वक्त मस्जिद अक्सा जो है वो इस्लाम या फ़लस्तीन के पास आप कह सकते हैं, लेकिन आज वो सीधा यहूद के हाथ में है, यानी कि उस पर हमारा बस नहीं है। वहाँ पर जो हिफाजत पे मामूर है वो यहूदी फौज है, यहूदी पुलिस, यहूदी फोर्स है, और उनका ये ख्याल है कि जो 3rd टेम्पल हमें बनाना है वो यही ज़मीन है, यहीं पे बनेगा, और 3rd टेम्पल वहाँ वो बनाने लगेंगे। लेकिन मैं आपको यहाँ पर एक पॉइंट कह दूँ कि हमेशा
ان لوگوں نے ہماری غیرت چیک کی ہے کہ آج پوزیشن کیا ہے. کبھی 313 تھے، جیت گئے تھے، اور 313 نمبر لوگ کاؤنٹ کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ اسلام کی فتح ہوئی تھی. آج اسلام کس کنڈیشن میں ہے یہ ہم نے خود ہی فیصلہ کرنا ہے. مسجد اقصی کو شہید کیا جائے گا، وہاں پہ 3rd ٹیمپل کا قیام ہوگا. حضرت داؤد کا تخت رکھا جائے گا جس پر دجال کو بٹھایا جائے گا. اور اگر آج آپ لوگ دیکھیں تو گوگل سرچ کیجئے اور لکھیے گریٹر اسرائیل. گریٹر اسرائیل کا نقشہ بہت آسانی سے دستیاب ہے. یہ میرے دل کی بات نہیں ہے. آپ کھولیے، میری بات کو دیکھتے ہوئے ہی سرچ کیجئے اور گریٹر اسرائیل کھولیے، تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ جب میں بات کر رہا ہوں کہ میں نے خود نقشہ بنایا، تو آپ لوگوں کو جب وہ 100 دفعہ 1000 دفعہ ملے گا تو یقین آ جائے گا. گریٹر اسرائیل کا مطلب کیا ہے؟ اس نقشے میں کیا شامل کیا گیا ہے؟ بہت بڑا حصہ سعودیہ عربیہ کا شامل کیا گیا ہے، جس میں مکہ اور مدینہ شامل نہیں ہے. میں اس حصے کی بات کر رہا ہوں. عراق کا بہت بڑا حصہ، آدھے سے زیادہ عراق شامل کیا گیا ہے. لبنان کا بہت بڑا حصہ شامل کیا ہے. لبنان پورے شامل کر لیں آپ اس کو. اور سیریا. اب جب میں نام لیتا ہوں تو مجھے بتائیے کہ آپ یہاں پر ماحول دیکھتے کیا ہے، یہاں ماحول ہے کیا؟ اس میں کچھ مصر کا بھی علاقہ شامل کیا گیا ہے. لیکن جب آپ اس پورے ریجن کو دیکھتے ہیں تو حال ہے کیا، صورتحال ہے کیا، یہ آپ خود دیکھیے. کیا وہاں پر ماحول کریٹ کر چکے ہیں. اللہ کا شکر ہے کہ جب میں تمام باتیں ریسرچ کرتا ہوں، پڑھتا ہوں، دیکھتا ہوں، تو میں نے وہاں دیکھا کہ اہل اسلام کے لیے کچھ نہیں کہا جا رہا. ابھی اہل عرب کی بات ہو رہی ہے. اہل عرب کے اوپر جو کہتے ہیں کہ برا وقت، جسے ہم کہتے ہیں برا وقت، وہ شروع ہو چکا ہے، جس کا انتظار اسرائیل، یعنی کہ اس کا انتظار یہود کو تھا، وہ شروع ہو چکا ہے. ہم لوگ تعداد میں تقریباً 54 ممالک ہیں، اور یہود کا صرف ایک ملک ہے. ہم 54 اس کے برابر میں ہیں. اس طرح سے بہت مذاہب ہیں جن کے پاس ایک ہی ملک ہے، اور وہ ان کی حالت آپ دیکھیں. ہم 54 ہیں تو ہماری بھی حالت آپ دیکھ لیجئے. بلیک میلنگ کا بازار گرم ہے اس وقت. اگر آپ مڈل ایسٹ کو دیکھیں تو بلیک میلنگ کا بازار گرم ہے. ہمارا ساتھ دو ورنہ تخت پر بھی نہیں رہنے دیں گے. ہمارا ساتھ دو ورنہ کل فارغ کر دیں گے. ہمارا ساتھ دو ورنہ تمہارے ہی لوگوں سے تم کو مروا دیں گے. یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں. لیکن ابھی جو درخواست کرنے لگا ہوں میں آپ سے، دعا کیجئے کہ ہمارے لیے آسانیاں پیدا ہوں. اللہ ہم کو اس وبا سے بچائے جو وبا ہم پہ آئی ہوئی ہے. کیونکہ سننے میں اور پڑھنے میں تو یہی آیا ہے کہ وبا بنانے والوں نے اور پھیلانے والوں کے پاس اس کا حل بھی موجود ہے، ویکسینیشن بھی موجود ہے. وہ ایک اور بڑے ملک کو وہ ویکسینیشن بھیجیں گے، اور وہ ڈسٹریبیوٹر کی طرح دنیا بھر میں اس کو بھیج دیں گے، جو کہ ویکسینیشن دنیا بھر میں پھر دستیاب ہوگی، اور وہ پھر آپ استعمال کریں گے. اور اس ملک کا ہم شکریہ بھی ادا کریں گے جس کا بہت بڑا حصہ اس میں تھا. کیونکہ ڈائریکٹ جن لوگوں نے پھیلایا ہے، اگر وہ ڈسٹریبیوٹ کریں گے تو کوئی نہیں خریدے گا، لیکن وہ ایک بڑے ملک کے ذریعے اس کو بیچیں گے اور ہم لوگ اس کو خریدیں گے. احسان بھی ہوگا اور ان کی کمائی بھی ہوگی، اور اس کے بعد جو ہے اس بیماری کا بھی خاتمہ ہوگا. لیکن اس درمیان اللہ نہ کرے کہ یہ وہ سال ہو جس کے بارے میں نے کچھ گفتگو آپ سے فرمائی. اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان رکھے. اللہ حافظ.